रसूल कुरान की तिलावत फरमा रहे हैं। रात का वक्त है, कुरान की तिलावत करते हैं, करते ही करते देखा कि एक घोड़ा करीब में बना हुआ है। वो घोड़ा उछलने लगता है। साहबी रसूल कहते हैं कि मैं उसकी हरकतों को देखता रहा, एक दफा उछला, 2 दफा उछला, यहाँ तक कि मेरा बेटा जनाबे याहया उसके करीब थे। मैंने सोचा कहीं ऐसा ना हो कि ये घोड़ा मेरे बेटे को तकलीफ ना पहुंचा दे। मैंने फौरन अपने बेटे को उससे बचाया, लेकिन मैंने कुरान को जैसे ही बंद किया वो घोड़ा भी वहीं सुकून हासिल कर दिया। घोड़ा फिर हरकत में नहीं आया। फिर कुरान की मैंने तिलावत की, फिर घोड़ा उछलने और कूदने लगा। यहाँ तक कि साहबी रसूल कहते हैं 3 मरतबा मेरे साथ ऐसा हुआ। अब मैं तलाश में था उस सुबह की कि जिस सुबह को मैं ये वाक़या बारगाह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में रखूंगा। कहते हैं साहबी रसूल सुबह हो गई, उसके बाद में बारगाह मुस्तफ़ा में हाजिर हुआ। अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, रात मेरे साथ ऐसा सा वाक़या पेश आया कि मैं कुरान की तिलावत कर रहा था, मेरा बेटा याहया करीब सो रहा था, और जब मैं कुरान की तिलावत करता था तो घोड़ा एकदम उछलने लगता था। मेरे मुस्तफ़ा ने इरशाद फरमाया, ए मेरे प्यारे सहाबी, जब तुम कुरान की तिलावत कर रहे थे मालूम है घोड़ा क्यों उछल रहा था? अर्ज करते हैं आप बता दीजिए। मेरे मुस्तफ़ा के सहाबी इतना कहते हैं, आका फरमाते हैं मेरे प्यारे सहाबी सुनो, जिस वक्त तुम कुरान की तिलावत कर रहे थे अल्लाह पाक ने फरिश्तों को आसमान अव्वल पर नाजिल फरमा दिया था, और जब तुम कुरान की तिलावत कर रहे थे तो उन फरिश्तों ने आसमान के अंदर नूरानी लाइटों को रोशन कर दिया था, और वो घोड़ा उनको देख रहा था, फरिश्तों के परों को मुलाजा कर रहा था। ए सहाबी, अगर तुम सुबह तक कुरान की तिलावत करते रहते तो मदीने के लोग जब सुबह करते तो यहाँ तक कि जब सूरज जैसे ही तुलू होता तो मदीने के लोग भी देख लेते कि आज अल्लाह की नूरानी मखलूक फरिश्ते अपने परों को आसमान में बिछाए हुए। यानी सहाबी रसूल जो कहना चाहते हैं, मुस्तफ़ा फरमाते हैं अगर तुम कुरान को बंद नहीं करते तो जिन चीजों को तुम्हारा घोड़ा मुलाहजा कर रहा था, अगर कुरान की तिलावत करते रहते तो फिर मदीने के लोग भी उन चीजों को मुलाहजा फरमा लेते। यह है कुरान मुसलमानों कि अगर हम इसकी कुरान की तिलावत कर ले, आका फरमाते हैं कि जिस घर में, जिस दिल में, जिस सीने में कुरान ना हो वो घर, वो सीना वीरान हो जाता है, कब्रिस्तान हो जाता है, और फिर उन घरों में, उन सीनों में, उन दिलों के अंदर, उन दिमागों के अंदर शैतान अपना घर बना लेता है। आका फरमाते हैं अगर तुम शैतान से बचना चाहते हो तो कुरान की तिलावत किया करो, अगर मर्द से बचना चाहते हो तो कुरान की तिलावत किया करो। मेरे मुस्तफ़ा ने फरमाया कि जिसको हम सूरे अलहम्दु कहते हैं, सूरे फातिहा कहते हैं, इसको सिर्फ सूरे फातिहा नहीं कहा जाता है बल्कि आका फरमाते इसको सूरे शिफा भी कहा जाता है, इसको सूरे दुआ भी कहा जाता है, इसको सूरे फातिहा भी कहा जाता है। अगर कोई बीमार है तो सूरे फातिहा पढ़ो, उस पर दम कर दो, खुदा के करम से और कुरान के सदक़े में उसको मेरा खुदा शिफा अता फरमा। आमीन। ये है कुरान का सदका, ये है कुरान के नुज़ूल, ये है कुरान के मुतबर्रिबात कि जो बंदा उनको अपने सीने में समो लेता है। यही तो वजह थी ना कि मेरे ख्वाजा के दर पे एक इंसान गया था। हजारों जाते हैं, सब जाते, हम भी आप जाते हैं। गया था ख्वाजा के दर पे मांगने के लिए। आखिरी बात और बता रहा हूँ, उसके बाद गुफ्तगू पूरी हो जाएगी। गया, चौखट पर जाने के बाद अपनी मन्नतों को रखा, और रखने के बाद कुरान को खोला, और खोलने के बाद कुरान की तिलावत करने लगा। लेकिन सवाल भी बार बार मेरे ख्वाजा की बारगाह में रखता है कि मेरे ख्वाजा मैं इस मन्नत को लेकर के आया हूँ, मेरे ख्वाजा इस मन्नत को पूरा करना है, लेकिन अभी मन्नत पूरी नहीं हुई है। इतने में एक तवाइफ आती है और अपने हाथों को नचाती है, बारगाह ख्वाजा में अपने सवाल को कर देती है। जैसे इस सवाल का पेश करना था वहां से सवाल पूरा हो जाता है। अब ये जो दीवाना था ख्वाजा का, ये कुरान की तिलावत करते ही करते रुक जाता है, उसकी हरकतों को देखता, उसकी अदाओं को देखता है कि मैं इतने वक्त से यहाँ बैठा हूँ मगर मेरे सवाल को पूरा नहीं किया। ये औरत आई, इसके सवाल को पूरा कर दिया, यहाँ तक कि उससे में आया, इसने कुरान को बंद कर दिया, अपने दोनों हाथों को मेरे ख्वाजा की चौखट पे मारा, और मारने के बाद चलने लगा।
ابھی یہ چل ہی رہا تھا کہ دیکھا کہ سامنے سے ایک نوجوان انسان آ رہا ہے. آنے والے نے پوچھا کہ نوجوان تو نے قرآن کو کیوں بند کر دیا, کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ میں نے دیکھا یہاں انصاف نہیں ہوتا, یہاں فیصلہ نہیں ہوتا. اتنے وقت سے میں قرآن کی تلاوت کر رہا تھا, میں نے سنا تھا کہ رب کا بندہ جس کو خواجہ کہا جاتا ہے یہ غریبوں کی مدد کرتا ہے. میرا تو کوئی سوال پورا نہیں کیا. کہا کیا بات تھی؟ کہا کہ طوائف آئی, اس کا سوال فوراً پورا ہو گیا. میں اتنے وقت سے مانگ رہا تھا مگر میرے سوال کو پورا نہیں کیا گیا. میں قرآن کی تلاوت بھی کر رہا تھا. میرے خواجہ نے کہا نہیں, تمہارا سوال کو پورا کیا جائے گا, تمہارا سوال پورا کر دیا جائے گا, منتوں کو پورا کر دیا جائے گا. کہا آپ کیسے ذمہ داری لیتے؟ کہا تمہاری منتیں پوری کر دی جائیں گی. کہا میں کیسے مان لوں؟ کہا تمہاری منتیں پوری کر دی جائیں گی. لیکن یہ نہیں مانا. میرے خواجہ کہتے لگتے ہیں جس کو نوجوان شخص کو دیکھا تھا, جیسے ہی میرے خواجہ غریب نواز نے اس انسان سے کہا تیری منتیں پوری ہوں گی, کہا میں آپ کو پہچانتا نہیں, جانتا نہیں, آپ کیسے ذمہ داری لے رہے ہیں؟ اس وقت کہا تھا معلوم ہے جس کو سارا زمانہ خواجہ کے نام سے جانتا ہے وہ کوئی اور نہیں, میں ہی تیرے سامنے کھڑا ہوا ہوں. سبحان اللہ. اس کے بعد خواجہ نے فرمایا کہ جب تو قرآن کی تلاوت کر رہا تھا نا, تو قرآن کو پڑھ رہا تھا, تو تیرا پڑھنا مجھے اتنا پسند آ رہا تھا کہ جو طوائف مانگنے کے لیے آئی تھی اس کا میں نے فوراً سوال پورا کر دیا, اور میں تیری تلاوتوں کو سن رہا تھا, تیری مسرور آواز کی تلاوت کو میں کان لگا کر سن رہا تھا کہ تو پڑھتا رہے اور میرا دل بہلتا رہے, تو پڑھتا رہے, میرے دل کو خوشی حاصل ہوتی رہے. لیکن تو نے قرآن کو وہیں بند کیا اور اپنے ہاتھوں کو جیسے ہی چوکھٹ پہ مارا ہے نا, معلوم ہے تیرے ہاتھ کہاں پڑے ہیں؟ کہتا حضور کہاں لگے ہیں میرے ہاتھ؟ کہا ذرا میری پیٹھ سے کرتے کو اٹھا. کرتے کو اٹھایا, پیٹھ کو دیکھا تو کیا دیکھتا ہے کہ جن انگلیوں کو چوکھٹ پر مارا تھا وہ انگلیاں چوکھٹ پر نہیں میرے خواجہ کے پشت پر لگی تھی. انگلیوں کا نشان دیکھنا تھا, قدموں میں گرتا ہے, عرض کرتا حضور مجھے معاف کر دیجئے. اس وقت میرے خواجہ نے فرمایا تھا کہ بندہ سن لے, غلام سن, کہ کہیں اداؤں کو دیکھا جاتا ہے, کہیں سوالوں کو دیکھا جاتا ہے. وہ مانگنے والی مانگنے آئی تھی, اس کے سوال کو پورا کر دیا, مگر میں تیری اداؤں کو دیکھ رہا تھا تو قرآن پڑھ رہا تھا, اور میں مچل کر تیری قرآن کی تلاوت کو سن رہا تھا. تو جب میرے خواجہ اس قرآن کی تلاوت کو کوئی دیوانہ پڑھے تو اتنا سنے تو ان نورانی مخلوق کا کیا عالم ہوگا, پھر میرے مصطفیٰ کا عالم کیا ہوگا کہ بندہ یہاں